स्मृति ईरानी खवातीन बगैर दुपट्टे के होली सिटीज़ में नहीं जाती, बगैर दुपट्टे के। लेकिन आप देखें कि जो स्मृति ईरानी साहिबा है वो गई हैं। ताले सबके मुंह पे ताले लग गए कि ये क्या हो गया, बच्चा बोलने को कुछ नहीं रहा। और अब कह रहे हैं ये एमबीएस जो है यहूदियों का दलाल है। पाकिस्तान में सबसे बड़ा टॉकिंग पॉइंट है, स्मृति ईरानी को कैसे जाने दिया तुमने, इसको कैसे अलाउ कर दिया? Concern for few quarters in the Muslim world, those who are right wing, and I believe these things should be taken seriously. क़यामत आ गई है। माइक बना रहे हो? Giving you the mic? स्मृति ईरानी नॉर्मली खवातीन बगैर दुपट्टे के होली सिटीज़ में नहीं जाती, बगैर दुपट्टे के। लेकिन आप देखें कि जो स्मृति ईरानी साहिबा है वो गई हैं, उनके साथ डेलीगेशन भी था। वो मक्का की तस्वीरें नहीं आई, मदीना की तस्वीरें ज़रूर आई। लेकिन आप देखें कि इंडिया को वो जो एक्सेस मिली है, उस सक्सेस को हु कैन रिप्लेस दिस सक्सेस? पाकिस्तान रियली वांटेड दैट मुस्लिम वर्ल्ड, जो नॉन मुस्लिम वर्ल्ड है, particularly इंडिया जो है, it should stay away from Saudi Arabia. But I think the Saudis have understood कि हमें तो पैसा चाहिए, हमें सऊदी अरब से आए, हमें इंडिया से आए, पाकिस्तान से आए, मोरक्को से आए, म्यांमार से आए, या हमें वेनेजुएला से आए, हमें इन चीज़ों का क्या है? सो वो स्मृति ईरानी को लेके मदीना की गलियों में और होली साइट्स में चले गए, और एक खातून का, एक नॉन मुस्लिम खातून को रिसीव करना, इट्स इन माय अंडरस्टैंडिंग इट्स वेरी वेलकमिंग, it's very progressive, but this is something maybe very concern for few quarters in the Muslim world, those who are right wing, and I believe these things should be taken seriously. ताले सबके मुंह पे ताले लग गए कि ये क्या हो गया, बच्चा बोलने को कुछ नहीं रहा। और मैं आज पूछता हूं पाकिस्तान से, मैं आज पूछता हूं उनके आईएसपीआर गैंग से और उस कबाल से, आज बताओ तुम्हारे यहां कितनी बार आए शेख अल नयन? नहीं आए। तुम्हारे यहां कितनी इन्वेस्टमेंट की शेख अल नयन ने नहीं की। और जो हमें बताया गया था कश्मीर मुसलमानों वाला मुद्दा है, उसी कश्मीर में सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट की सऊदी ने और यूएई में। और जो अपने आप को इस्लाम और मुसलमानों का ठेकेदार बताने वाला पाकिस्तान है, उसके चवन्नी की इन्वेस्टमेंट नहीं की, चवन्नी की इन्वेस्टमेंट। अगर मोदी रजीम हिंदू फैसिस्ट जेनोसाइडल है और ये मुसलमानों का नरसंहार करना चाहती, तो मैं बोलता हूं क्या दुनिया का हर कोई मुसलमान बिका हुआ है? क्या शेख अल नयान बिके हुए हैं? क्या एमबीएस बिके हुए हैं? इसका जवाब दे, क्योंकि तुम्हारा एजेंडा और तुम्हारा प्रोपेगेंडा आज एक्सपोज हो गया है। तो उन्होंने किसी मुसलमान कंट्री को नहीं चुना। ये प्रिविलेज पाकिस्तान को नहीं मिला, पाकिस्तान के जहादियों को नहीं मिला, सीरिया को नहीं मिला, मोरक्को को नहीं, मोरितानिया को मिला, अफगानिस्तान को नहीं मिला। ये प्रिविलेज भारत को मिलता है। अब आप देखिए ये जो चमत्कार होते देखा। सर पाकिस्तान में इतनी मिर्ची लगी है, पूरे इस्लामिक दुनिया में मिर्ची लगी है, दुनिया भर के ट्रोल हैंडल जो है वो ट्रोल कर रहे हैं। ये तुमने कैसे करने दिया सऊदी अरबिया को? अब कह रहे हैं ये एमबीएस जो है यहूदियों का दलाल है। पाकिस्तान में सबसे बड़ा टॉकिंग पॉइंट है, स्मृति ईरानी को कैसे जाने दिया तुमने, इसको कैसे अलाउ कर दिया? मतलब हाउ डिड इंडिया अलाउ हर? अब देखिए उन्हें क्या तकलीफ है यार, कोई भी जाए, हाउ इज इट योर बिजनेस, हाउ आर यू इफेक्टेड? नहीं, ये कैसे जाने दिया? और ये जो आज इतिहास बना है मक्का मदीना में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मोदी जी की सरकार मुसलमान विरोधी है, अगर मोदी जी की सरकार जेनोसाइडल है, हिंदू फैसिस्ट रेजिम, ये जो ऑक्सफोर्ड में, ये जो दुनिया भर की आईवी वाई लीग यूनिवर्सिटियों में ये जो हिंदू फोबिया की बातें चल रही, तो मैं आज पूछता हूं क्या मोहम्मद बिन सलमान फ्रॉम द लैंड ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद, क्या वो बिका हुआ है? क़यामत आ गई है, पूरा का पूरा ईमान ख़त्म हो गया है। इसको कहते हैं कुफ्र की इंतहा। और ये क़यामत जो है उल्टी आ गई है। ये क़यामत वो नहीं है जिसमें कि पूरी दुनिया जो है वो हमारे नबी हुजूर के और हमारे अल्लाह के हुक्म से
جو کہا گیا ہے الانفال کے 39 میں 8.39 قرآن میں، اس کے حساب سے پوری دنیا اسلام کی ہو جائے تب تک تم کو جہاد کرنا ہے۔ یہ دیکھیے، یہ جہاد نہیں کر رہے، یہ تو کافروں کو گھما رہے ہیں۔ پوری طرح سے لکھا ہوا تھا، سب جگہ کیا ہوا تھا، پہلے کوئی بھی سعودی عرب میں کوئی بھی خاتون ننگے سر نہیں گھوم سکتی تھی، اس کو حجاب پہننا لازمی تھا اور اس کو عبایا پہننا لازمی تھا۔ اب یہ دیکھیے آپ، نہ کیول یہ ساڑی میں ہے، ساڑی کیا ہوتی ہے؟ ساڑی مشرکین کا لباس ہوتا ہے، مشرکین عورتوں کا لباس ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ہاں عورت کا مطلب کیا ہوتا ہے، اور ایسی خبیث چیز، اور وہ جو ہے یہاں پر ننگے سر گھوم رہی ہے، اور دوسرا جو انسان ہے وہ بھی ننگے سر گھوم رہا ہے۔ کیا ہو گیا؟ ہماری جو ہے مسجدیں، ہماری جو ہیں عبادت گاہیں اب محفوظ نہیں رہیں۔ یہ سعودی عرب والے یہ کیا کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ اب دوسرے جو ان کی جو ہوا کرتی تھی، ان کی جو دوسرے بت ہوا کرتے تھے جن کو یہ دیوی بولتے ہیں، یہ ہندوستان والے، ان کی بھی عبادت شروع کروانے والے ہیں۔ کیا لکھا ہوا ہے سورۃ التوبہ جو 9ویں سورت ہے، چیپٹر 9 آف دی قرآن، 9.28 کیا کہتی ہے؟ کہتی ہے کہ یہ کافر مشرکین سارے کے سارے نجس ہیں، ان کو ہماری مسجدوں کے پاس نہ پھٹکنے دیا کرو۔ اور آپ ان کو لے جا رہے ہو وہاں پر مسجد النبوی، یعنی کہ پروفٹ کی مسجد، یعنی کہ رسول اللہ کی مسجد، ہمارے پیارے نبی کی مسجد، اس کے سامنے کھڑے ہو کے فوٹو کھنچوا رہے ہو۔ محمد بن سلمان یہ تو پوری طرح سے کافر ہو گیا ہے۔ اب یہ سب کام اگر سعودی عرب میں ہونے لگیں گے تو پھر ہم پاکستان والے کیا کریں گے؟ ہمارے پاکستان کا کام تو کیول جھوٹ پہ ہی چلتا ہے، اور یہ سارے کے سارے کام یدی سچائی سے ہونے لگیں گے، پہلے ہی ہو رہے تھے دبئی میں، اب یہاں پہ بھی ہونے لگیں گے، تو پھر پاکستان کو کون پوچھے گا؟ پاکستان کے پاس پھر تو کوئی چارہ ہی نہیں رہ جائے گا، اس کو تو واپس ملنا پڑے گا جا کے۔ واپس کس میں ملنا پڑے گا؟ جا کے واپس جا کے ہندوستان میں ملنا پڑے گا، ہم کو سب کو ہندو بننا پڑے گا۔ یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ بھی کوئی مودی کا کوئی کسی طرح کا کوئی षड्यंत्र دکھتا ہے اس میں، کانسپیریسی جس کو بولتے ہیں۔ یہ نشچت روپ سے 100% یہ مودی کی کوئی خرافات ہے۔ اس خرافات سے وہ جو ہے پاکستانیوں کو یہ کہہ رہا ہے کہ اب عرب والوں نے تم کو چھوڑ دیا، ہم جو ہمیشہ سے فخر کرتے رہے کہ ہم جو ہے عربی ہیں، ہم فارسی ہیں اور ہم ترک ہیں، وہ ہمیں عربی فارسی اور ترکیوں کو ہم پورا کا پورا ان کا لباس لے کر اوڑھ رہے تھے، ان کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ نہیں تم ہندوستانی ہو۔ سعودی عرب ساڑی پہننے لگے گا تو ہمارے پاکستان کا کیا ہوگا؟ آپ اگر ہم سے جڑا رہنا چاہتے ہیں تو کرپیا میرے چینل کو سبسکرائب کریں تتھا بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ نئی ویڈیو کی جانکاری ترنت آپ تک پہنچ جائے۔ دھنیہ واد، جے ہند۔